बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, आप सभी अल्लाह के रहम करम से बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, मेरे चैनल पे आने के लिए मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। और दोस्तों, आज का वाकया हम ऐसा दिलचस्पी आपके सामने बयां करेंगे, क्योंकि एक दफ़ा एक बादशाह के पास एक मामूली सा बेचारा एक गुलाम था, यानी कि उसका नौकर समझ लो या खादिम समझ लो, जो भी था। तो उसी के बारे में हम आपसे वाकया करेंगे। लेकिन वो बहुत ही एक अक्लमंद और शिकारी और रहम दिल वाला भी था। जो उसका खादिम था बादशाह का, वो एक बहुत बड़ा शिकारी और रहम दिल वाला था। तो दोस्तों, जो वीडियो पे आया हो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो, और दीन की बातें जरूर ही सुना करो। और दोस्तों, जो इस वीडियो में हम आपको ये फोटो दिखा रहे हैं, इमेज दिखा रहे हैं, इनसे इन कैरेक्टरों का उनसे कोई लेना देना नहीं है। ये तो आपके दिखाने के लिए हम ये आपसे बयान करेंगे। तो दोस्तों, पुराने ज़माने की बात है, अफ़गानिस्तान के मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था। उसका एक गुलाम था जिसका नाम सबगिस्तान था। वो बहुत बहादुर, अक्लमंद और रहम दिल था। उसकी उन्हीं खूबियों की वजह से बादशाह उससे बहुत अजीज रखता था, यानी कि बहुत ही प्यार करता था। एक रोज की बात है कि सबकतगीन घोड़े पर सवार होकर जंगल में शिकार खेलने गया। वो बड़ा अच्छा शिकारी था, मगर उस रोज ऐसा इत्तेफाक हुआ कि शाम तक जंगल में मारा फिरने के बाद भी कोई शिकार उसके हाथ ना आया। जब वो वापस होने लगा तो हिरनी का एक बच्चा उसके सामने से गुजरा। उसने झट घोड़े से उतरकर उसे पकड़ लिया, फिर उसको घोड़े की काठी के साथ बांध कर अपने आगे रख लिया और वापस शहर की तरफ चल पड़ा। कुछ देर के बाद उसने पीछे मुड़कर देखा तो हैरान रह गया। मेरे प्यारे भाइयों, ये ऐसा वाकया है, इससे आपको बहुत अच्छी सीख भी मिलेगी मेरे प्यारे भाइयों, और रहम दिल बनने के लिए भी बहुत ही अच्छा आपको ये मिलेगा। तो दोस्तों, जब उसने पीछे मुड़ के देखा तो हिरनी उसके पीछे पीछे आ रही थी, और यूं लगता था जैसे उसकी आंखों से आंसू बह रहे हैं। हिरनी का बच्चा भी बड़ी बुरी तरह तड़प रहा था। सबकतगीन को यह देखकर हिरनी और उसके बच्चे पर बड़ा तरस आया। वो फौरन घोड़े से उतरा और हिरनी के बच्चे को छोड़ दिया। तो दोस्तों, यही ऐसे ही अखलाक होते हैं। जो नेक दिल इंसान होता है, ये उसकी पहचान होती है मेरे प्यारे भाइयों। ये हिरनी का बच्चा जब अपनी माँ से मिला तो कितना खुश होया होगा। तो बच्चा आजाद होते ही अपनी माँ के पास चला गया। हिरनी ने बच्चे को दूध पिलाया और उसके साथ लेकर जंगल की तरफ चली गई। तो दोस्तों, ये वो वाकया है कि पूछो मत, इससे बहुत ही तड़प उठती है और रोना आता है। वो बार बार मुड़कर सबकतगीन की तरफ देखती थी, जैसे कि उसका शुक्रिया अदा कर रही है। उस रात सबकतगीन ने ख्वाब में देखा कि एक नूरानी सूरत बुजुर्ग उससे कह रहे थे, हे सबकतगीन, तुमने एक बेजुबान जानवर पर रहम खाया। तुम्हारे इस काम से अल्लाह बेपनाह खुश हुआ है, और सले में उसने तुम्हें बादशाहत बख्श दी है। उस ख्वाब के कुछ अरसे के बाद बादशाह ने अपनी बेटी की शादी सबकतगीन के साथ कर दी। सुभान अल्लाह। बादशाह के यहाँ सिवाय बेटी के और कोई औलाद ना थी, इसलिए उसके मरने के बाद सबकतगीन अफगानिस्तान का बादशाह बन गया। इस तरह हिरनी पर रहम करने की वजह से एक मामूली गुलाम को एक मुल्क की बादशाहत मिल गई। दोस्तों, तो ये रहम दिल वालों की बात होती है। बार बार हदीसों में आया है मेरे प्यारे भाइयों कि
جو ہمارے پیارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت العالمین کی جو نقش قدم پہ دیکھے گا اور چلے گا تو انشاءاللہ تعالی اسے کبھی بھی کوئی بھی دنیا میں اور نہ ہی آخرت میں پریشانی ہوگی۔ پیارے بچوں، پیارے دوستوں، ہمیشہ جانوروں پر رحم کیا کرو، انہیں بے جا تنگ نہ کیا کرو۔ دیکھو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو کتنی اچھی تعلیم دی ہے۔ ان بے زبان جانوروں کے بارے میں اللہ سے ڈرو اور ان کے ساتھ رحم و مروت کا معاملہ کرو، جیسے میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، رحم کرنے والا وہ شخص ہوتا ہے دوستو، سمجھو جیسے کہ ایک فرشتہ، اللہ تعالیٰ اس کو ایک فرشتہ کی طرح دکھاتا ہے۔ ہمارا اسلام یہ نہیں کہتا کسی پہ بھی ظلم کرو، ہمارا اسلام میرے پیارے بھائیوں خالی پیار محبت ہی سکھاتا ہے۔ اور آپ کو بتا دے ہمارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں، نہ کہ رحمت المسلمین۔ اگر رحمت المسلمین ہوتے تو دوستو یہ نہیں چلتا، کیونکہ میرے اللہ تعالیٰ نے ان کو پوری دنیا کے لیے، اپنی امت کے لیے رحمت العالمین بنایا ہے۔ نہ کوئی جانور، نہ کوئی انسان، نہ کوئی، ہر کسی کے لیے انہوں نے میرے پیارے نبی کریم رسول اللہ، دونوں جہاں کے مالک، دونوں جہاں کے سرکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری دنیا کا رحمت للعالمین بنایا ہے۔ تو کیا ہم جھٹلا سکتے ہیں دوستو اپنے اس اسلام کی باتیں، اپنے حدیث کی باتیں؟ دھیان سے رہو، دھیان رکھو کہ ہمارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے کیسے اسلام بچایا ہے، کیسے کیسے اسلام پھیلا ہے، کیونکہ وہ رحم والوں کے ہی، جو ہمارے صحابہ اکرام، حضرات اکرام جو تھے وہ نیک دل تھے، اور انہوں نے اسلام کے لیے اپنا گھر بار چھوڑا ہے، دولت دنیا چھوڑی ہے۔ یاد کر لینا ایک بار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی یاد کر لینا۔ انہوں نے اسلام کے لیے اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ دیا، اللہ کے راستے میں دے دیا۔ تو دوستو میرے پیارے بھائیوں، یہی میں چاہتا ہوں کہ آپ ایسے کام کرو کہ آخرت تمہاری قدم چھوئے، آخرت تمہیں بلائے، نہ کہ آخرت تمہیں جھٹکارے، جنت تمہیں پکارے نہ کہ جہنم۔ تو میرے دوستو اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال اور رحم دل بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم پہ اپنی ایسی رحمت برسائے کہ تا قیامت تک ہم اپنے رحم و کرم، اللہ کے رحم و کرم پہ رہیں۔ اللہ تعالی ہم سب نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ میرے دوستو، اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔